नाज़रीन आदाब 22 अक्टूबर 2022 मुताबिक 25 रबीउल अव्वल के अवधनामा वॉइस एडिशन में आपका खैर मकदम है। मैं हूं मुसी रज़ा और आप समाअत फरमाने जा रहे हैं अवधनामा में शाये अहम खबरों के खास हिस्से। सुप्रीम कोर्ट ने जुमे के रोज़ ताजमहल की तारीख के दलाइल की जांच करने और स्मारक के अहाते में मौजूद 22 कमरों को खोलने की हिदायत देने का मुतालबा करने वाली अर्जी को पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन यानी PIL की जगह पब्लिसिटी इंटरेस्ट लिटिगेशन करार देते हुए खारिज कर दिया। ये तारीखी विरसा ASI की निगरानी में है। अर्जी दहिंदा ने हाई कोर्ट के सामने दलील दी थी कि कई हिंदू ग्रुपों ने दावा किया है कि ताजमहल एक कदीम शिव मंदिर है जिसे तेजू महालय के नाम से जाना जाता था। उसने दलील दी कि इस उसूल की हिमायत कई मौरखीन ने भी की है। हाईकोर्ट ने अचानक अर्जी दाखिल करने के लिए अर्जी दहिंदा को डांट लगाई। यूपी की राजधानी लखनऊ में जुमेरात के रोज डेंगू बुखार के 41 नए मामले सामने आए हैं, जिससे केसेस की कुल तादाद 687 हो गई। 4 नए मरीजों की हालत नाजुक बताई जा रही है और वो लोग बंधु अस्पताल में जेर इलाज हैं। मामलात को देखते हुए डिविजनल कमिश्नर रोशन जैकब ने लखनऊ डिवीजन की CMO को डेंगू से मुतासरा इलाकों में लार्वा का बाकायदगी से स्प्रे करने की हिदायत दी है। सुप्रीम कोर्ट ने जुमे को दिल्ली, उत्तर प्रदेश और उत्तराखंड पुलिस को हिदायत देते हुए कहा कि नफरत अंगेज तकारीर एक बहुत संगीन मसला है और उन्हें इस मामले में शिकायत मौसूल होने के लिए रस्मी कार्रवाई का इंतजार नहीं करना चाहिए, बल्कि अज खुद नोटिस पर फौजदारी मुकदमा दर्ज करके मुल्जिमान के खिलाफ बिला इम्तियाजी फौरी कार्रवाई की जानी चाहिए। बेंच ने कहा कि समाज में नफरत अंगेज तकारीर और बयानात देने वाले चाहे वो किसी भी मजहब के हों, मुतालिका मुल्जिमीन के खिलाफ सख्त कार्रवाई की जरूरत है। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि अगर लापरवाही हुई तो अफसरों पर हुक्म अदोली की कार्रवाई होगी। फतेहपुर जिला की दिव्या उत्तर प्रदेश बोर्ड के 12वीं के इम्तिहान में नई टॉपर बन गई हैं। उन्होंने पहले जारी करता नताइज में स्क्रूटनी के लिए दरख्वास्त दी थी, जिसकी वजह से उनके नंबर बढ़ गए हैं और वो टॉपर से आगे निकल गईं। रिपोर्ट के मुताबिक दिव्या ने अपनी जुड़वा बहन दिव्यांशी से 2 ज्यादा नंबर हासिल करके टॉप पोजीशन हासिल की है। बिल्किस बानो मामले में कसूरवार 11 अफराद की रिहाई के खिलाफ दाखिल अर्जी पर समाअत के लिए सुप्रीम कोर्ट तैयार हो गया है। अदालत ने अर्जी दहिंदगान को गुजरात हुकूमत के हलफनामे पर जवाब देने के लिए वक्त देते हुए कहा कि वो इस मामले पर 29 नवंबर को समाअत करेगी। वाज़ेह है कि अदालत ने अर्जी दहिंदगान को गुजरात हुकूमत के हलफनामे पर जवाब देने के लिए वक्त देते हुए कहा था कि वो इस मामले पर 29 नवंबर को समाअत करेगी। उत्तर प्रदेश के वजीर आला योगी आदित्यनाथ ने जुमे को लोक भवन में मुनक़िद चीफ मिनिस्टर फेलोशिप प्रोग्राम के तहत नए मुंतखब स्कॉलर को टैबलेट तकसीम करने के प्रोग्राम के दौरान कहा कि अपने ख्वाहिशमंद तरक्याती ब्लॉक्स में काम करने के साथ साथ चीफ मिनिस्टर फेलोशिप के तमाम 100 रिसर्च स्कॉलर्स को देही तरक्की पर एक मकाला लिखना चाहिए ताकि लोग उसे करीब से जान सकें और समझ सकें। हुकूमत का ये फेलोशिप प्रोग्राम एक नए तजुर्बे के तौर पर सामने आएगा। इसके लिए हुकूमत उन रिसर्च स्कॉलर्स को विटेज देगी जो 3 साल बाद सरकारी मुलाजिमत में शामिल होना चाहते हैं। इन स्कॉलर्स को उम्र में रियायत देकर सरकारी मुलाजिमत का मौका भी दिया जाएगा। उन्होंने कहा कि हुकूमत तमाम 100 मुंतखब स्कॉलर्स को एक मुकर्ररा एजाज़िया भी देगी, लेकिन उन्हें अपनी रोजाना की तरक्की की रिपोर्ट अपलोड करनी होगी। वजीर आज़म नरेंद्र मोदी पहली मरतबा दिवाली पर अयोध्या आ रहे हैं। वो यहाँ महर्षि वशिष्ठ के किरदार में भगवान राम का राज तिलक करेंगे। इस मरतबा हेलीकॉप्टर रूपी पुष्पक जहाज से लॉर्ड राम, सीता और लक्ष्मण समेत भरत व शत्रुघ्न की मूर्तियां भी लाने की तैयारियां हैं। दीप उत्सव में हर मरतबा CM योगी भगवान राम का राज तिलक करते रहे हैं, लेकिन इस मरतबा PM मोदी वशिष्ठ के किरदार में राज तिलक करके भगवान राम और सीता की आरती उतारेंगे। इस दिवाली को तारीखी बनाने के लिए हर कदम पर ऐसी तैयारियां की जा रही हैं कि अयोध्या रोशनी से नहा उठे। इसके लिए हर खंबे, हर पुल, गली मोहल्ला, चौराहा, घाट और मंदिर को रोशनियों से सजाया जा रहा है। उत्तर प्रदेश उर्दू अकादमी के ज़ेर एहतमाम जुमेरात को उर्दू अकादमी के ऑडिटोरियम में एक शाम बेगम हजरत महल के नाम के उन्वान से मुशायरे का इनेकाद किया गया। प्रोग्राम में स्वामी मुरारीदास जी ने कहा कि उर्दू ज़बान का कोई एक मजहब नहीं है, बल्कि ये तमाम हिंदुस्तानियों की ज़बान है। उर्दू को आम आदमी की ज़बान ही रहने दिया जाए। स्वामी मुरारीदास जी ने अपने सदारती खिताब में मजीद कहा कि शहीदों को सलाम करने से हमारे दिलों में एहसास पैदा होता है। मुरारीदास ने कहा कि उर्दू भी देवनागरी रस्मुल खत में लिखी जाए। प्रोग्राम के मेहमान खुसूसी मेयर संयुक्ता भाटिया ने कहा कि बेगम हजरत महल एक ऐसी खातून थी जिन्होंने इनकलाबी कदम उठाकर हमारे मुआशरे को, खास तौर पर खवातीन को एक राह दिखाने का काम किया।
آج بروز جمعہ دادا میاں کے 115ویں عرس کے چوتھے روز بعد نماز فجر قرآن خوانی کی گئی اور دن بھر زائرین کرام کی تشریف آوری کا سلسلہ جاری رہا۔ اس دوران دوپہر کا لنگر اور نماز جمعہ ادا کی گئی۔ اس سال کے پہلے قرآن شریف کا اہتمام دن میں 11 بجے کیا گیا، جس میں شرکت کے لیے ملک کے کونے کونے سے لوگ تشریف لائے۔ قرآن شریف کی محفل کے بعد رنگ محفل کا انعقاد کیا گیا، جس میں صوفی حضرات نے دادا میاں کی بارگاہ میں جھومتے ہوئے اپنی عقیدتوں کا اظہار کیا۔ قرآن شریف کی محفل میں درگاہ شریف کے سجادہ نشین محمد صباحت حسن شاہ نے ملک ہندوستان کی خوشحالی اور ترقی کے لیے دعائیں کی۔ ابرار نگر میں جشن عید میلاد النبی صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کا انعقاد کیا گیا، جس کی صدارت مولانا اشتیاق احمد قادری نے کی۔ پروگرام سے خطاب کرتے ہوئے مقرر خصوصی علامہ علی حسن علوی ازہری نے کہا کہ محبت رسول کا اولین تقاضا اطاعت اور اتباع ہے، جنہیں پورا کرنا ہر مسلمان کی ذمہ داری ہے، وگرنہ محبت رسول اور غلامی رسول کا دعویٰ فضول، بیکار اور بے فائدہ ہے۔ یہ فطری بات ہے کہ انسان جس سے محبت اور عقیدت رکھتا ہے اس کے طور طریقوں کو اپناتا اور اس کی مکمل پیروی کرنے کی کوشش کرتا ہے، مگر حالات یہ ہیں کہ زبان سے دعویٰ تو کیا جاتا ہے مگر عملی زندگی میں اطاعت رسول دور دور تک نظر نہیں آتی۔ اودھنامہ کے جہانما صفحے کے مطابق چیف الیکشن کمشنر سکندر سلطان راجہ کی زیر سربراہی الیکشن کمیشن نے پاکستان کے سابق وزیر اعظم عمران خان کے خلاف دائر کردہ توشاخانہ ریفرنس کا فیصلہ سناتے ہوئے اپنے فیصلے میں عمران خان کو عوامی نمائندگی کے لیے نااہل قرار دیتے ہوئے کہا کہ عمران خان نے اپنے مالی اثاثوں سے متعلق حقائق چھپائے اور حقیقت پر پردہ ڈالنے کے لیے جھوٹے اسٹیٹمنٹ جمع کرائے۔ دوسری طرف پی ٹی آئی نے اس فیصلے کے خلاف عدالت کا دروازہ کھٹکھٹانے کا اعلان کیا ہے۔ رپورٹ کے مطابق چیف الیکشن کمشنر سکندر سلطان راجہ کی سربراہی میں 5 رکنی کمیشن نے متفقہ فیصلہ سنایا۔ الیکشن کمیشن نے اپنے فیصلے میں عمران خان کے خلاف فوجداری کارروائی کرنے کی بھی سفارش کی ہے۔ اقوام متحدہ میں تعینات نائب ایرانی مشن اور خاتون سفیر زہرا ارشادی نے جمعرات کو اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل میں خواتین امن و سلامتی کے موضوع سے متعلق اجلاس میں گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ امریکہ کے غیر انسانی اور یک طرفہ ظالمانہ اقدامات سے ایرانی خواتین کے حقوق پر تباہ کن نتائج مرتب ہوئے ہیں اور ظالمانہ اور غیر انسانی پابندیوں نے خواتین کے بنیادی حقوق کو پامال کیا ہے، اور اقوام متحدہ بالخصوص سلامتی کونسل کو ان غیر قانونی اور جابرانہ اقدامات کے خلاف اپنی ذمہ داری پر عمل کرنا چاہیے۔ سعودی عرب میں مخصوص طیاروں کی 84 پروازوں کی مدد سے مصنوعی بارش کی گئی۔ عرب میڈیا کے مطابق سعودی عرب میں موسمیات کے قومی مرکز نے کہا ہے کہ اگست اور ستمبر کے دوران طائف، باہا اور ابہا میں مصنوعی بارش کا تجربہ کیا گیا، کیونکہ تینوں علاقوں میں معمول سے زیادہ بارش کی ضرورت تھی۔ رپورٹ کے مطابق 4 مخصوص طیاروں سے 84 پروازوں کے ذریعے طائف، باہا اور ابہا میں مصنوعی بارش کرائی گئی اور ان کی پروازوں کا دورانیہ 316 گھنٹے تک رہا۔ سعودی عرب میں بارش کا سالانہ تناسب 100 ملی میٹر سے اوپر نہیں جاتا، جس کی وجہ سے مملکت دنیا کے خشک ترین ممالک کی صف میں شامل ہے۔ امریکی وزارت خارجہ نے اعلان کیا ہے کہ روس یوکرین جنگ میں حملے جاری رکھنے کے لیے شمالی کوریا سے ہتھیار خریدنے کے امکانات پر غور کر رہا ہے۔ اس سے پہلے امریکہ ایران پر بھی روس کو ہتھیار فراہم کرنے کے بے بنیاد الزام لگا چکا ہے۔ ذرائع ابلاغ نے نیوز ایجنسی کے حوالے سے لکھا کہ امریکی وزارت خارجہ کے ترجمان نے اعلان کیا ہے کہ روس نا امید ہو کر ایران اور شمالی کوریا کا سہارا لے رہا ہے تاکہ ان ممالک سے وہ ہتھیار خرید سکے جن کو وہ خود تیار نہیں کر سکتا یا کسی طریقے سے ان کو حاصل نہیں کر سکتا۔ امریکی وزارت خارجہ کے ترجمان نے مزید کہا کہ یہ امریکہ کی روس پر لگائی جانے والی پابندیوں کا اثر ہے۔ حقیقت یہ ہے کہ روس اپنی بنیادی ضروریات پورا کرنے کی صلاحیت ہی نہیں رکھتا۔ حزب اللہ لبنان کی مرکزی شورا کے ایک رکن نے کہا ہے کہ امریکہ اور سعودی عرب کے سفارت خانے لبنان میں نئے صدر کے انتخاب میں سب سے بڑی رکاوٹ ہیں اور انہوں نے صدر کا انتخاب مشکل بنا دیا ہے۔ ذرائع ابلاغ نے اخبار کے حوالے سے لکھا ہے کہ حزب اللہ کی مرکزی شورا کے رکن نے کہا ہے کہ لبنان بحران میں غرق ہو گیا ہے اور اس سے باہر نکلنے کے لیے اسے ایک حل اور علاج کی ضرورت ہے اور اب نئے مسائل اور بحران کا وہ متحمل نہیں ہے۔ اودھنامہ میں شائع مضامین کو مکمل طور پر پڑھنے کے لیے اودھنامہ کی ویب سائٹ www.awadhnama.com پر وزٹ کریں اور ای پیپر پر کلک کریں۔